अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं आपको अपने इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि हमारे इस मालूमाती प्रोग्राम ने आपको मजीद जानने की तरफ माइल कर दिया होगा और आपका तजस्सुस भी काफ़ी बढ़ गया होगा। आज के इस प्रैक्टिकल को परफॉर्म करने में मेरा साथ देंगी फरीना, मोहसिन और बिलाल। स्टूडेंट्स, जैसे कि आप सब जानते हैं कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन एक ऑप्टिकल फिनोमेनन है और ये फिनोमेनन ऑप्टिकल फाइबर में मॉडर्न टेली कम्युनिकेशन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, जिसके जरिए लाइट सिग्नल्स दूर दराज इलाकों तक भेजे जाते हैं और इससे लाइट की शिद्दत में कोई कमी नहीं आती। सर, ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होता है? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन उस वक्त होती है जब एक लाइट रे किसी मीडियम की बाउंड्री सरफेस पर क्रिटिकल एंगल से ज्यादा बड़े एंगल पर स्ट्राइक होती है। सर, क्रिटिकल एंगल के बारे में मैंने कुछ पढ़ा था मगर सही से क्लियर नहीं हुआ। फरीना, जैसे कि आपने पिछले एक्सपेरिमेंट में रिफ्रैक्शन के बारे में देखा था कि जब एक लाइट रे डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में दाखिल होती है तो रिफ्रैक्ट हो जाती है और नॉर्मल से दूर बैंड हो जाती है। जी सर। अगर हम एंगल ऑफ इंसिडेंस को बढ़ाते रहें तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी बढ़ जाएगा, यहां तक कि एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बढ़ते बढ़ते 90 डिग्री हो जाता है और इस एंगल ऑफ इंसिडेंस की वैल्यू जिस पर एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री हो उसको हम क्रिटिकल एंगल सी कहते हैं। ओके सर, अब समझ में आया। लेकिन सर, अगर हम एंगल ऑफ इंसिडेंस को मजीद बढ़ाएं तो क्या होगा? अगर हम एंगल ऑफ इंसिडेंस को मजीद बढ़ाएं तो लाइट रे के लिए रिफ्रैक्शन के बजाय रिफ्लेक्शन वाक़ हो जाएगी, जिसे हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहते हैं। सर, इसका मतलब ये हुआ कि क्रिटिकल एंगल से बड़े किसी भी एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए लाइट रेज में टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन वाक़ होगा। जी बिल्कुल बिलाल, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन उस वक्त वाक़ होता है जब दो कंडीशंस पूरी हो रही हो। एक ये कि जब एक लाइट रे डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम की जानिब बढ़ रही हो, दूसरा ये कि जब एक लाइट रे का डेंसर मीडियम के साथ एंगल ऑफ इंसिडेंस क्रिटिकल एंगल से बड़ा हो। सर, इसका मतलब ये हुआ कि क्रिटिकल एंगल की एक्चुअल वैल्यू बाउंड्री के दोनों तरफ मौजूद मटेरियल के कॉम्बिनेशन पर डिपेंड होती है। जी बिल्कुल, जब लाइट मुख्तलिफ रिफ्रैक्टिव इंडाइसिस के मटेरियल के दरमियान एक बाउंड्री को क्रॉस करती है तो लाइट बीम का कुछ हिस्सा बाउंड्री सरफेस पर रिफ्रैक्ट हो जाता है और कुछ हिस्सा रिफ्लेक्ट हो जाता है। ओके स्टूडेंट्स, आज हम टोटल इंटरनल रिफ्रैक्शन से मुतालिक एक दिलचस्प एक्सपेरिमेंट करेंगे जिसमें हम एक सेमी सर्कुलर स्लैब इस्तेमाल करते हुए ग्लास का क्रिटिकल एंगल मेजर करेंगे। लेकिन उससे पहले हम एक थ्योरी एनिमेशन देखते हैं कि ये टोटल इंटरनल रिफ्रैक्शन होता क्या है। जब लाइट एक डेंसर मीडियम से एक रेयर मीडियम में दाखिल होती है तो ये नॉर्मल से दूर रिफ्रैक्ट होती है। एंगल ऑफ इंसिडेंस के बढ़ने से एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन की वैल्यू भी बढ़ती है। एंगल ऑफ इंसिडेंस की किसी खास वैल्यू के लिए एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री हो जाता है। एंगल ऑफ इंसिडेंस की ये वैल्यू क्रिटिकल एंगल सी कहलाती है। अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस को मजीद बढ़ाया जाए तो मजीद कोई रिफ्रैक्शन नहीं होती, बल्कि लाइट मुकम्मल तौर पर इसी मीडियम में वापस रिफ्लेक्ट हो जाती है। इस फिनोमेना को टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहा जाता है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन को एक सेमी सर्कुलर ग्लास स्लैब के इस्तेमाल के जरिए वाज़ेह तौर पर डेमोन्स्ट्रेट किया जा सकता है। ओके स्टूडेंट्स, अब हम अपने एक्सपेरिमेंट में इस्तेमाल होने वाले एपरेटस का जायजा लेते हैं। हमारे पास मौजूद है एक ड्राइंग बोर्ड, व्हाइट पेपर शीट, एक सेमी सर्कुलर ग्लास स्लैब, प्रोटेक्टर, स्केल, पेंसिल, कुछ थंब पिन्स और लेजर लाइट। आइए अपने प्रैक्टिकल को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं ड्राइंग बोर्ड पर थंब पिन की मदद से व्हाइट पेपर शीट को लगाऊंगा। अब मैं एक शार्प पेंसिल से इस शीट पे सीधी लाइन ड्रॉ करूंगा। इसके बाद
میں سیمی سرکولر گلاس سلیب کے اس سیدھی سائڈ کو اس لائن پر اس طرح رکھوں گا کہ یہ اس پہ کوئنسائڈ کر جائے. یہاں ہمیں اس بات کا بھی خیال رکھنا ہے کہ ہمارا یہ سیمی سرکولر گلاس سلیب اسکریچ لیس ہونا چاہیے. اب میں پینسل کی مدد سے اس گلاس سلیب کو مارک کرنا شروع کرتا ہوں. اور سیمی سرکولر گلاس سلیب کو روٹیٹ کر کے اس سرکل کو مکمل کروں گا. اب میں گلاس سلیب کو ہٹا کر اسٹریٹ سائڈ اے بی کا رائٹ بائی سیکٹر مارک کر رہا ہوں پی کیو, جس سے ہمیں گلاس سلیب کے سینٹر او کو لوکیٹ کرنے میں آسانی ہوگی. سر یہ لیزر لائٹ کس کام کے لیے ہے؟ محسن, ہم لیزر لائٹ کو سلیب کے سیمی سرکولر سائڈ کے قریب رکھیں گے اور سنگل رے حاصل کریں گے. سب سے پہلے میں پروٹیکٹر کی مدد سے مارکنگ کر لیتا ہوں. اب ہم اسی طرح نیچے والے سائڈ کو بھی مارک کریں گے. اب میں سیمی سرکولر گلاس سلیب کو نیچے والی پوزیشن پہ رکھ رہا ہوں اور لیزر لائٹ کی مدد سے اس کا کریٹیکل اینگل معلوم کروں گا. محسن, آپ میری مدد کیجیے اور ساری لائٹوں کو آف کر دیں تاکہ ہمیں ریڈنگ لینے میں دشواری نہ ہو. اب میں نارمل رے کو حاصل کرتے ہوئے اس کو ٹرن کروں گا اور سنگل رے حاصل کروں گا. $30. اب میں اس کو مزید موو کرتے ہوئے ریفریکشن کی سنگل لائن کی ریڈنگ حاصل کروں گا. $40. 40 ہمارے پاس سنگل رے ریڈنگ آ رہی ہے ریفریکشن کی. محسن, لائٹیں آن کر دیجیے.
آئیے اسٹوڈینٹس، اسی طرح ہم باقی 4 ریڈنگز بھی حاصل کریں گے. تو چلیے باقی 4 ریڈنگز بھی نوٹ کرتے ہیں. اسٹوڈینٹس، ہم نے باقی 4 ریڈنگز بھی حاصل کر لی ہیں. چل کے اپنا ریڈنگ چارٹ دیکھتے ہیں. اسٹوڈینٹس، آج کے اس پریکٹیکل سے ہم یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ گلاس سلیب کا مین کریٹیکل اینگل 41 ڈگری ہے. ہم نے اپنا پریکٹیکل کمپلیٹ کر لیا ہے. چل کے جلدی سے ہم ریکیپ دیکھ لیتے ہیں. آج کے تجربے میں گلاس کے کریٹیکل اینگل کو میجر کرنے کے لیے ہم نے ایک سیمی سرکولر سلیب اور ایک لیزر لائٹ کا استعمال کیا. اس کے لیے پہلے ہم نے ایک پیپر شیٹ کو ڈرائنگ بورڈ پر فکس کیا اور ایک سیمی سرکولر گلاس سلیب رکھا. پھر اس کی باؤنڈری کو مارک کیا اور اسٹریٹ ایج کے سینٹر پر 0 کا نشان لگایا. لیزر لائٹ کو ایڈجسٹ کیا اور ایک سنگل رے حاصل کی. سلیب کے سرکولر ایج کی طرف سے رے کو او کی جانب موڑا. اس طرح کہ انسیڈنٹ رے نے نارمل کے ساتھ 30 ڈگری کا اینگل بنایا. ہم نے ریفریکٹڈ رے کا مشاہدہ کیا. لیزر لائٹ کو موو کرتے ہوئے آہستہ آہستہ اینگل آف انسیڈنس کو بڑھایا اور ریفریکٹڈ رے کا مشاہدہ جاری رکھا، یہاں تک کہ یہ سلیب کی سرکولر سائڈ پر صرف ریفلیکٹڈ رے کے طور پر نظر آنے لگی. انسیڈنٹ اینگل کی یہ ویلیو کریٹیکل اینگل سی تھا. ہم نے گلاس سلیب کو ہٹایا اور اینگل آف انسیڈنس کو میجر کیا جو کہ کریٹیکل اینگل تھا. ہم نے ایکسپیریمنٹ کو 4 مزید مرتبہ دہرایا اور گلاس سلیب کی کریٹیکل اینگل کی مین ویلیو کیلکولیٹ کی. اسٹوڈینٹس، مجھے امید ہے کہ آج کا یہ دلچسپ ایکسپیریمنٹ آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا. اب میں آپ کی ذہنی مشق کے لیے ایک سوال پوچھوں گا اور سوال یہ ہے کہ کیا آپ جانتے ہیں کہ پانی کی گہرائی میں موجود مچھلی کس طرح دریا کے کنارے کھڑے ہوئے مچھیروں کو دیکھ سکتی ہے؟ اس کا جواب مجھے ضرور دیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ سر.